औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमा। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हो? ऐ दस वज़ीर आज़म हुण ते कहता है कि जी सानू फैडरल गवर्नमेंट ने ऑर्डर दिते सन, साडे कोल आर्मी मंगी सी असीं देती। हुण ते जनरल ने तेरे खिलाफ बयान भी देता है, तगड़ा हो जा बेटा, हिसाब ही तेरा फटा ही सीधा सीधा। जिन जान पाकिस्तान जी, आज मैं आपको लेजेंड फनकारा बहार बेगम और लेजेंड फनकार अफजाल अहमद के इश्क की कहानी वो सुनाऊंगा कि कैसे इनका इश्क शुरू हुआ और कैसे बहार बेगम फिल्म इंडस्ट्री में सबसे पहले उन्होंने अनवर कमाल पाशा साहब से शादी की, उसके बाद काफ़ी देर उनके साथ रहीं, उसके बाद वहाँ से उन्होंने इफ्तिखार खान साहब, उनके साथ फिर उनका काफ़ी ताल्लुक़ रहा, मेरा ख्याल शायद शादी भी हुई। फिर उसके बाद अफजाल साहब जो कि नुमायाँ हैं, अफजाल साहब से शादी तो नहीं हुई थी उनकी, लेकिन दोस्ती शादी जैसी थी, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड। तो हालांकि दोनों एजड, बाकायदा बच्चे भी जवान थे, तो इश्क फरमा रही थी बहार बेगम अफजाल साहब के साथ। अफजाल साहब उस वक़्त ज़बरदस्त टॉप क्लास के विलन बन चुके हुए थे, तो बहार बेगम भी फिल्मों में बड़ा उनका भी पक्का निज़ाम था। तो बहार बेगम ने बारी स्टूडियो में कमरा भी ले रखा था, जो कि बड़ा खूबसूरत। पहले वो कमरा जो है वो कमल खान और नीलो के पास था, फिर वही कमरा अफजाल अहमद और बहार बेगम के पास रहा। काफ़ी साथ ही यूसुफ खान साहब का आगे कमरा था। तो बड़े इनके बड़े इश्क की लाजवाल दास्तान है वो, क्योंकि पैसा बड़ी चीज़ है। बहार बेगम भी हीरा मंडी से उनका ताल्लुक़ था, तो पढ़ी लिखी ज़रूर थी, वो अपने ज़माने की बीए किया हुआ था उन्होंने, तो इंग्लिश उनकी बड़ी हाई थी। तो इंग्लिश अफजाल साहब भी पढ़े लिखे थे, तो बड़ा तो आपस में ज़्यादा गुफ्तगू इंग्लिश में ही करते थे। तो इससे उनका बड़ा सिलसिला जारी रहा इश्क का। फिर एक वक्त ऐसा आया, जिन जान पाकिस्तान जी, बनी के चेहरे पे लाखों निसार होते हैं, बन के बिगड़े तो दुश्मन हजार होते हैं। फिर एक वक्त ऐसा आया जब अफजाल साहब ने अरूज पाया, ऐसा अरूज कि उन्होंने कि बहार बेगम से उनका अलहदगी हुई, तो उन्होंने तमासील बनाया अपना। तमासील उस वक़्त ऐसा हिट हुआ थिएटर उनका कि क्या बात, आउट क्लास। वहाँ ड्रामे चले 2-2 साल। वो एक ड्रामा था, बड़ा मशहूर हुआ था वो तो अफजाल साहब हैप्पी पूरी लाइफ गुजार रहे थे। तो हैप्पी लाइफ गुजारते हुए बहार बेगम भी, क्योंकि बहार बेगम शुरू से ही बड़ी अमीर औरत थी, अपना हर चीज़ निज़ाम उन्होंने बिल्कुल परफेक्ट रखा हुआ था। तो फिर एक ऐसा दौर आया कि अफजाल साहब पे आहिस्ता आहिस्ता ज़वाल आना शुरू हो गया। ऐसा ज़वाल आया कि मैं आपको बता नहीं सकता जिन जान पाकिस्तान जी। अल्लाह ताला किसी दुश्मन पे भी ना आए। आप यकीन जाने, शायद आपको पता हो कि उनकी डेथ कैसे हुई। वो जिस बेड पे थे हॉस्पिटल में, सरकारी हॉस्पिटल, मेरा ख्याल सर्विस हॉस्पिटल में उनकी डेथ हुई। तो 2 बंदे, एक बंदा उनके साथ था, एक बेड पे 2 बंदे लेटे हुए थे, तो वहाँ उनकी डेथ हुई। तो इतने अमीर ख़ानदानी सैयद और ऊपर से पैसा भी बेपनाह, तमासील के मालिक। समझ नहीं आई, क्योंकि उनके बच्चों ने अपने नाम करवा के फिर उनको ऐसी झंडी दिखलाई कि आखिर, क्योंकि अफजाल साहब ने भी ज़्यादतियाँ की हुई थी। एक वक्त आता है जब बंदा अपनी बीवी को इग्नोर करता है, तो गर्ल फ्रेंडों के साथ जब ज़िंदगी गुजरती है, वक्त गुजरता है, तो जो बीवी है वो याद रखती कि अच्छा कोई गल नहीं, आज तुम्हारा वक्त है, कल मेरा भी आएगा। उसका वक्त उस वक्त बन जाता है जब उसके बच्चे उसके साथ खड़े हो जाते, फिर उसे किसी चीज़ की परवाह नहीं होती। फिर वो कहती है कि अब मैं जंग लड़ूंगी। फिर वो जंग लड़ती है, क्या फतह करती है, क्योंकि बच्चे साथ हैं,
تو اسی طرح افضال صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا کہ بچے ساتھ تھے ماں کے، ان کی جو بیوی تھی، تو حالانکہ وہ ایک شریف عورت، لیکن کیا عورت جب اپنے خاوند کو دیکھتی ہے نا کہ میرا خاوند کسی اور کے پاس جا رہا ہے، کر تو وہ کچھ نہیں سکتی، لیکن وہ اپنے دل میں یہ بات رکھتی ہے۔ تو افضال صاحب آپ کو پتہ ہے خوبصورت آدمی تھے، اوپر پیسہ بھی ان کے پاس تھا، ہر چیز، اور جوا شوا بھی وہ ہر روز کھیلتے تھے، بڑے زبردست جواریے بھی تھے، شراب بھی انہوں نے پینی ہے، وہ اس کے بھی یہ شوق تھا ان کو۔ تو وقت تو انہوں نے بہت اچھا گزارا، لیکن کیا ہے کہ آخر پہ جب وہ بیمار ہوئے ہیں تو بہار بیگم ابھی فٹ تھی، ٹھیک تھی، ان کی کیئر کر سکتی تھی، لیکن سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ انہوں نے دیکھا بھی ہوئے۔ تو افضال صاحب صرف ایسے ہی غمچی بچارا نڈال ہو گیا۔ تو کی تن میں دسیا کہ میں جدو ایتھے دیکھا نا کہ افضال صاحب ٹی وی تے، تو قسم ایمان نہ مینوں بڑا ہی دکھ ہویا، حالانکہ میری اچھی بھلی سلام دعا سی انہوں دے نال، کم از کم میں پاکستان چندہ تے یقین کرو جن جان جی میں پتہ لگتا تو شاید میں ایسا نہ ہون دیتا۔ حالانکہ معمولی گل ہے کہ 2000 4000 5000 روپیہ کرائے تے کمرہ مل جاتا ہاسپٹل چ، تو وہ بچیاں نے، وہ بیگم نے کوئی کیئر نہیں کی تھی، کوئی کچھ نہیں، تو وہ پیسہ سارا سمیٹ گئے۔ امیر آدمی یار تماثیل ہی نہیں مانے گا، اس ویلے کروڑاں روپیہ دا، کروڑاں تو بھی زیادہ سمجھ لو، وہ ارباں دے چکر سے وچ جو اگر انہوں ڈیمالش کر کے اتنے مارکیٹ بنائی جائے تو اتنے 5 کروڑ روپے دی کی دکان۔ تو جن جان پاکستان جی، افضال صاحب سب کچھ ہونے دے باوجود دنیا تو اس طرح رخصت ہویا وہ بندہ کہ اللہ معافی دے، پتہ نہیں انہوں کس گل دی سزا ملی۔ انہیں سلمان رشدی دا کریکٹر کیتا سی انٹرنیشنل گوریلے فلم چ، شاید وہ سزا انہوں ملی، میری سمجھ تو باہر ہے، ہو سکتا ہے اللہ معاف کرے، کیونکہ وہ خاشو خان جنہوں نے کیتی سی وہ ساری ٹیم ایک ٹائم دے اتنے برباد ہو گئی۔ سامن صاحب وڈے ایکٹر ہے کہ سن، ایسا زوال آیا کہ جدا حساب کوئی نہیں۔ تنویر کاظمی صاحب ایڈے وڈے رائٹر سن، وہ ایسا زوال آیا جدا حساب کوئی نہیں۔ ایسے بخاری سی ایڈا وڈا ڈائریکٹر ہونے دے باوجود سارے پڑھم ہو کے آئی تھلے ڈگے نے خاشو خان دے بعد، کیونکہ وہ بھی فکر بازی ایسی سی، توبہ نوز باللہ۔ تو اللہ تعالیٰ نو شاید یہ گلاں نہیں منظور ہوئی، کیونکہ ساون صاحب دی بھی بڑی پسیدہ حالت دے وچوں بھی مرے نے، تنویر کاظمی صاحب بھی، ایسے بخاری بھی، ہو اللہ معاف کرے۔ تو جن جان پاکستان جی، اللہ ایسا انجام تو بچاوے خداوند کریم، کیوں کہ کام پیڑا ہے، آپس دی گل ہے، فلم انڈسٹری کوئی اچھا کام نہیں گا۔ میں بے شک میں بھی 25 سال اتھے ہی کنجراں چی گزارے نے، تو اس ویلے میں بھی کنجری سا سمجھ لو، کیونکہ انہوں دے وچ جو گا سا، تو خیر حالانکہ شریف آدمی سا سی، بہرحال کی ہے کہ کنجراں چ وقت گزرتا سی، فلم انڈسٹری دا جتھے نہ آندا سی ہویا تے کنجرے گئے، تو ظاہر ہے پھر جن جان پاکستان جی برداشت کرنے گا نا۔ تو اللہ تعالیٰ افضال صاحب نو، ساون صاحب نو، مظہر شاہ صاحب نو، جنہیں بھی ایکٹر دنیا تو رخصت ہوئے نے، اللہ انہوں دی مغفرت فرماوے، انہوں دے کبیرہ صغیرہ گناہاں نو معاف فرماوے۔ دنیا جنہیں بھی مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے ایمان لے آئے، اللہ تعالیٰ سب دی مغفرت فرماوے، اللہ تعالیٰ سب نو جنت الفردوس چ اعلیٰ مقام عطا فرماوے، جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کی تھی تو انہوں نے آخری نبی منے۔ جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ میرے پاکستان نو حفظ و ایمان چ رکھے، اللہ تعالیٰ عمران خان دی خیر، اللہ تعالیٰ عمران خان نو جلد رہا کرواوے۔ جن جان پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ السلام علیکم۔ اے گولی کیوں چلائی ہو؟ اے دس